मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मैंने बयान में कहा ना, शोहरत मिलती है इंसान को, पैसा भी मिल जाता है, इज्जत भी मिल जाती है, ये सब चीज़ें मिल जाती हैं, ट्रैवलिंग भी हो जाती है। लेकिन खूब बात ये अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि ये चीज़ें अगर नेमत हैं तो उस वक्त हैं जब अल्लाह राज़ी हो। अल्लाह राज़ी नहीं है तो क़ारून ने बहुत पैसा कमाया, फ़िरौन ने बहुत इज़्ज़त कमाई, लेकिन ये शोहरत, ये इज़्ज़त, ये तबाही बर्बादी का ज़रिया बन गई। इसलिए अपने जहनों में ये बात अच्छी तरह बिठा लें कि एक आदमी जो झोंपड़ी में रहता है, सूखी रोटी बमुश्किल गुजारा होता है, दुनिया में कोई उसे नहीं जानता, लेकिन उसने अल्लाह को राज़ी किया हुआ है। खुदा की कसम, वो करोड़हा गुना खुशकिस्मत है उस शख्स से जिसके पास दुनिया की हर नेमत हो मगर अल्लाह उससे खुश ना हो। क्योंकि आजकल ना ये दुनिया में लोगों की ट्रैवलिंग व्लॉग्स और ये सब चीज़ें देख देख के नौजवानों की खोपड़ी आउट होना शुरू हो जाती है। वो समझते हैं यार पैसा पैसा कमाओ, पैसा कमाओ। कमाए, किसी ने मना नहीं किया आपको। असल क्या है? तिलका दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लदीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्दि वला फसादा। क़ारून जब अपने ख़जानों के साथ निकला और रोब और दबदबे के साथ, तो दुनिया परस्तों ने कहा या लैत लना मिस्ला मा ऊतिया क़ारून, हाय काश हमें भी ऐसा प्रोटोकॉल मिलता। उस ज़माने के मोटिवेशनल स्पीकर क़ारून को अपनी मजलिसों में बुलाते होंगे कि आपकी सक्सेस का राज क्या है। उस ज़माने में भी तो होते होंगे ना कोई अपनी वर्कशॉप्स में उनको बुलाते होंगे, प्रोग्राम में क़ारून तशरीफ़ लाइए, आपको अवार्ड दिया जाएगा, आप यहाँ कामयाबी तक कैसे पहुँचे। असल में स्ट्रगल, मैं कभी मायूस नहीं हुआ। ये टोपी ड्रामे क़ारून ने भी बहुत किए होंगे। और मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा जाता होगा माज़ अल्लाह आपकी नाकामी का सबब क्या है? ना आपके पास पैसा है, ना कोई ख़ास ट्रैवलिंग है, सिर्फ एक दफ़ा मदियन गए थे, वो भी किसी केस में, ठीक है ना, कत्ल का मुकदमा चल रहा था, तो फ़िरौन के खौफ से मिस्र चले गए और पैदल सफ़र इतना लंबा, और वहाँ 10 साल बकरियाँ चराई हैं। तो उस ज़माने के मोटिवेशनल स्पीकर बताते होंगे कि देखो सक्सेस क़ारून के पास है, और स्ट्रगल थी, और साथ जो कामयाब इंसानों की सारी सिफात किसमें थी? क़ारून में पाई जाती थी। और मूसा अलैहिस्सलाम के पास तो ना स्ट्रगल है, पैसे कमाने की स्ट्रगल, और गलती से कत्ल भी हो गया, केसेस हैं तो नाकाम माज़ अल्लाह। लेकिन अल्लाह क्या कह रहा है? कौन कामयाब था भाई? हज़रत मूसा का। क्यों? अल्लाह उनसे क्या था? खुश था। फ़िरौन से अल्लाह खुश नहीं था। तो आज बाज़ दफ़ा लोग अपने बच्चों को ये सोच के मौलवी बनाने लगे हैं कि हमारा बच्चा भी शायद कोई 4 शादियाँ कर ले इस बहाने। तो ये खूब अच्छी तरह जहन में बिठा लें कि बार बार कुरान और सुन्नत से हमें पता चलता है कामयाबी सिर्फ अल्लाह की रज़ा का नाम है। और ये जो दुनिया की चमक धमक है ना, इससे तो बिल्कुल भी मुतासर होने की ज़रूरत नहीं है। मरने के बाद सब क्या है? क्या नॉर्वे, क्या स्वीडन, क्या जापान, क्या जर्मनी, क्या कबाब पराठे, क्या बर्गर, क्या पिज़्ज़ा, क्या 4 बीवियाँ, क्या 18 बच्चे, 15 में 3 और ऐड कर लो, क्या जा रहा है? नहीं 22 कर लो, चलो। तो ये सब क्या होने वाला है? तो अल्लाह खुश है तो भाई सब सेट है, अल्लाह खुश नहीं है तो सब क्या है? तो इसलिए इन चीज़ों को अगर करो भी तो अल्लाह की रज़ा के लिए। पैसा कमाओ किसके लिए? अल्लाह राज़ी होगा। अल्लाह को ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से ज़्यादा पसंद है, तो ऊपर वाला हाथ जब पैसा होगा तो बनेगा ना, वरना तो उधार ही मांगता रहेगा। तो इस नीयत से कमाओ भी, सफ़र भी करो अल्लाह को राज़ी करने के लिए। तो असल मकसद अल्लाह की रज़ा है। फिर ये चीज़ें मिल जाएँ तो ठीक है, नहीं मिले तो भी क्या है, बल्कि ना मिलने में ज़्यादा ठीक, इसलिए कि आजमाइश कम हो जाएगी आपकी। गरीब आदमी की आजमाइश कम है, पैसे वाले की आजमाइश ज़्यादा है। तभी हदीस में आता है कि जन्नत में गरीब होल सेल के हिसाब से होंगे, पैसे वाले शॉर्ट होंगे जन्नत में। क्यों? वजह उसकी है कि जब पैसा आता है तो नमाज रोज़ा मार्केट से शॉर्ट होता है। गरीब आदमी के पास कुछ है ही नहीं तो क्या लगे, चलो नमाज ही पढ़ लो यार, जाके फिल्म तो देख नहीं सकते, नेट में बैलेंस ही नहीं है।
وائی فائی بھی ادھار لے رہا ہوتا ہے وہ لوگوں سے, تو وہ نماز پڑھنا اس کے لیے آسان ہے. اچھا بھائی, اچھا آج کل نا لوگ اپنا, ابھی یہ صاحب آئے نا مجھ سے ملے, کہنے لگے میرے کان میں میری 2 بیویاں 8 بچے ہیں, میرے کان میں کہہ کر گئے. آج کل لوگ اپنا تعارف مجھ سے اس طریقے سے کروا رہے ہوتے ہیں, اتنا ٹرینڈ چل پڑا ہے نا. ان کو پتا ہے مفتی صاحب نے لفٹ کرانی نہیں ہے, 2 بیویاں بولوں گا تو لفٹ کرائیں گے, اچھی طرح سے ملیں گے, سیلفی بھی ہوگی. ورنہ پہلے تو لوگ بھائی میرا یہ بزنس ہے, بھائی میں نے 4 مہینے لگائے ہیں تبلیغ میں, بھائی میں فلانے گریڈ کا آفیسر ہوں, بھائی میں آپ کا پڑوسی ہوں, بھائی میں یوں. اب میرے سے ملاقات کے وقت ٹرینڈ کیا ہو گیا ہے. میں ڈیفینس میں گیا کچھ دن پہلے بیان کے لیے, تو پھر اس میں ملاقاتیں تھیں. ملاقاتوں میں کیا ہوا ہے, میں جب بیٹھا ہوں تو تعارف, آپ کہہ رہے ہیں حضرت میری 2 ہیں, آپ کا کیا طور, حضرت میں نے 3 شادیاں کی بھی ہیں. ابے بھائی ادھر مڑا, آپ کی کتنی, کہہ رہے ہیں میری 4 ہیں, آپ کی 3 ہیں. یہ اس طرح سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. جب ان کو پتا چلا نا میں آ رہا ہوں ڈیفینس میں, تو سارے پورے ڈیفینس میں 3-3 2-2 4-4 والے اکٹھے ہو گئے کہ اپنے دکھڑے میرے سامنے پیش کریں گے. یعنی مقصد شاید یہ ہوگا کہ اپنے دکھڑے جو ہے نا, تو میں نے بھی پھر, میری تو مزاح میری حص میں شامل ہے, میں نے کہا ایسا کرو 4 والے ادھر ہیں, 4 والے, 3 والے اس کے پیچھے, میں نے کہا 2 والے تھوڑا سا پیچھے, 1 والے بالکل آخر میں, اور جو کما رہے ہیں وہ جوتوں میں جا کے بیٹھے ہیں. ان کو اس مقدس اور مبارک محفل میں بیٹھنے کی پرمیشن, جس مقدس محفل میں جہاں فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے, آسمانوں پہ ان کے تذکرے ہو رہے ہیں, 4 3 والے بیٹھے ہوئے ہیں, چھڑے چھاٹ کا کوئی تک بنتا ہے وہاں پہ؟ بولو نا یار. یہ تو ایسے ہی ہو گیا, آپ نے بڑی بادشاہوں کی اور رائل فیملی کی محفل ہو, اس میں آپ نے جناب کسی رکشے والے کو, بیچارے ٹماٹر والے کو لا کے بٹھا دیا اس میں. ہماری نظر میں رکشا ٹماٹر کوئی عیب کی بات نہیں, لیکن بادشاہوں کی نظر میں تو عیب سمجھا جاتا ہے نا. بادشاہ لوگ تو نہیں بٹھاتے اپنے ساتھ. تو اس لیے میں نے جب ڈیفینس گیا تو 4 والے, میں نے کہا 4 والا ادھر آئے بھائی, میرے رائٹ سائڈ اور لیفٹ پہ 4 والے بیٹھے ہیں, تھوڑا فاصلے سے 3 والے, مزید 2 والے اور 1 والے, اور کنواروں سے میں نے کہا آپ لوگ اس مقدس ترین محفل جس پہ فرشتے رش کر رہے ہیں آسمانوں میں, اس میں چھڑے چھاٹ کا کوئی گزر نہیں. جو ذرا سی پی کے بہک گیا اسے میں کدے سے نکال دو. شاعر نے شعر کہا تھا نا, شرابیوں کو شراب پہ بڑا ناز ہوتا ہے نا, تو شرابی تو بڑی بڑی بوتلیں پیتے ہیں, بہکتے پھر بھی نہیں ہے. جس کو عادت نہیں ہوتی وہ تو 2 قطروں میں ہی بہک جائے گا. تو مرزا غالب نے کہا تھا, میں کدا کہتے ہیں شراب خانے کو, کہ جو اتنا کم ظرف ہو نا کہ 2 گھونٹ پی کے دماغ اس کا خراب ہو جائے, ٹن ہو جائے, اس کو میں کدے سے نکال دو. جو ذرا سی پی کے بہک گیا اسے میں کدے سے نکال دو. یہاں اہل ظرف کا کام ہے, یہاں تنگ نظر کا گزر نہیں. جو تنگ نظر گھٹیا لوگ ہیں نا, جو 2 گھونٹ پی کے ٹن ہو جاتے ہیں, ان بدبختوں کو میں کدے سے نکال دو. یہ میں کدے کی توہین ہے, کم ظرف لوگوں کی میں کدے کی, شراب خانے کی توہین ہے یہ. تو میں نے کہا جہاں 4 3 والے مقدس لوگ جنہوں نے اتنی بڑی بڑی ٹینشنیں پالی ہوئی ہیں, مقدس لوگ ہو گئے نا, اور بہکے نہیں, اس میں چھڑے چھاٹ جو ایک کا نہیں سوچتے, ایک کو ٹینشن سمجھتے ہیں, تو ایک گھونٹ میں جن کا دماغ خراب ہو جاتا ہے ان کو اس میکدے کی محفل سے کیا کرو, نکال دو. تو ایسی ایسی محفلیں سجنے لگی ہیں اس کائنات میں یار.